अस्सलाम वालेकुम। मीडिया का यह ख्याल है कि जो कुछ लोग देखना चाहते हैं दरअसल मीडिया वही दिखाता है, जबकि एकेडेमिया में मौजूद और बहुत से दीगर संजीदा सहाफ़ती हलकों का यह ख्याल है कि मीडिया को वो दिखाना चाहिए जो माशरे की बुनियाद के साथ जुड़ा हुआ हो और जिससे इस्लाह माशरा का अंसर ज़्यादा पैदा हो। स्कूल ऑफ मीडिया एंड कम्युनिकेशन स्टडीज़ UMT से मैं हूँ मौज़म अली ख़ान और मैं हूँ अबुल हसन, डॉक्टर अबुल हसन साहब। डॉक्टर साहब, अभी मैंने एक जुमला आपके सामने रखा, कौम के सामने भी रखा। हमारे यहाँ जब से हमारा जो मीडिया है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, उसमें एक दौड़ शुरू हुई है, कुछ हल्के उसे रैट रेस भी कहते हैं। सबसे पहले मैं हर खबर पे मेरी नज़र और हर एंगल भी मैं पेश करूंगा और ऐसे ड्रामास भी प्रेजेंट किए जा रहे हैं जिनके मुतल्लिक बहुत से जो ऑर्थोडॉक्स हल्के हैं, जो क़दामत पसंद हल्के हैं, उनका यह ख्याल है कि ये मौज़ूआत हमारे माशरे से मुतल्लिका नहीं है या फिर इन माशरों इन मौज़ूआत को दिखाने से माशरे में बिगाड़ पैदा होता है। और या फिर ये भी कहा जाता है कि दरअसल ये एक ऐसी एग्जैजरेटेड पिक्चर है माशरे की जो सिर्फ रेटिंग हासिल करने के लिए ली जाती है। अफेयर्स दिखाए जा रहे हैं, फैमिली के अंदर उस सिस्टम को तोड़ने की कोशिश है, बहुत से इल्ज़ामात हैं। आप इन इल्ज़ामात के साथ जाएंगे या आपको लगता है कि नहीं दिखाया जा सकता ड्रामे पे कुछ? सर बिल्कुल टू वे लगता है सर, टू वे है। टू वे किस तरह है? अगर आप मीडिया वालों से पूछते हैं कि जी आप ऐसा कंटेंट क्यों बनाते हैं, तो कहेंगे कि जी आवाम जो देखना चाहती है हम बना देते हैं। आप आवाम से पूछें, आवाम कहेगी जी बिल्कुल भी हम ये चीज़ें नहीं देखना चाहते, अब हमें गुमराह किया जा रहा है, सारी बुराइयां मीडिया की वजह से हैं, जो कि पार्शली तौर पे सही भी है, पार्शली तौर पे गलत है। सारा का सारा मुद्दा और मलबा मीडिया पर नहीं डाला जा सकता। हम माशरे में सिर्फ मीडिया की वजह से जिंदा नहीं रहते, लेकिन ये हकीकत है कि आज एक रेडी वाले को, एक ऐसे शख्स को जो शायद इतना लिटरेट नहीं है, लेकिन वो दुनिया के मामलात ना किताब पढ़ने की वजह से जानता है, ना अपने मोहल्लेदार और हमसाए की इंफॉर्मेशन या बातों से जानता है, वो मीडिया के थ्रू जानता है। लेकिन मीडिया के थ्रू वो क्या जानता है? वो बड़ा आसान है। एक हमारे यहाँ एक स्केप गॉड होती है, उस स्केप गॉड का नाम है हुकूमत। यानी अगर हमारे यहाँ बड़ी गंदगी है, बड़ी गलाजत है और कचरा फैला हुआ है तो इसका जिम्मेदार इमरान खान है। अगर हमारे यहाँ महंगाई बहुत है तो ज़ख़ीरा अंदोज़ी को क्योंकि नहीं पकड़ा जा रहा, सब्जेक्ट सूबाई है लेकिन मीडिया इस पर बात नहीं करेगा, इसका जिम्मेदार इमरान खान है। अगर लोग चीनी ज़ख़ीरा करते हैं तो ये सूबाई सब्जेक्ट है लेकिन इसका जिम्मेदार इमरान खान है। मीडिया इसी तरीके से आगे बढ़ते हुए हमारे दीगर सारे मसाइल का जिम्मेदार अमेरिका है और अमेरिका से भी बढ़ के हमेशा हमारे खिलाफ एक साजिश हो जाती है। सर हम मीडिया ने हमें माजरत के साथ सर यहाँ खड़ा कर दिया है कि हम अपनी जिम्मेदारी दूसरों पे फेंक दें और मीडिया हमें बड़े आसानी से, मिसाल के तौर पे जो हमारे यहाँ मीडिया का ट्रेंड है, मैं वैसे टीवी और फिल्म पे आना चाहता था लेकिन आपने ये कह दिया, जब एक माइक पकड़ के एक शख्स, एक खातून जाके ये पूछती है एक गरीब आदमी से आपका गुजारा हो जाता है, तो वो क्या कहेगा? वो कहेगा नहीं होता। और आप किसी तगड़े बंदे के पास भी जाएंगे तो वो ये कहेगा मुश्किल है गुजारा। तो मीडिया लोगों के मुंह में ऐसे अल्फाज डालता है, वो ये नहीं पूछता आपने अपनी ज़राए आमदन बढ़ाने के लिए क्या किया, क्या आपके पास कारोबार करने, आपने रेडी लगा रखी है, ठेला लगा रहा है सड़क के ऊपर, तो क्या गरीब होने का मकसद ये है कि आप कुछ भी कर सकते हैं? मीडिया ये नहीं पूछता। मीडिया एक पॉपुलर अप्रोच लेके जाता है। जब आप किसी गरीब आदमी का एजेंडा पेश करते हैं तो वो बिकता है, बिकने से रेटिंग आती है, तो मीडिया सर फिर रेटिंग पे चला जाता है और वो लोगों को दुरुस्त पिक्चर दे रहे हैं। मैं जो बताना चाह रहा हूँ कि मीडिया जब आम आवाम को नहीं बोलने देगा, जब मीडिया आम आवाम की आवाज नहीं बनेगा, जो मीडिया का खुद एजेंडा है वही बोल देगा, और अगर आम आवाम अपना कुछ कहना चाहे तो मीडिया उस पर भी अपनी एक राय इजाजत है आम आवाम को। तो उसके बाद मीडिया हैज द पावर। आपने इमरान खान की बात की, अगर इमरान खान उसी मीडिया पर आकर कहेगा कि जी मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा, तो अवाम इवेंचुअली मीडिया पे डिपेंड करते हुए अपने मैसेंजर पे डिपेंडेंट होगी। अमेरिका, अगर हमने दूसरों की जंगों में शामिल होना है और अमेरिका
ایک انفلوئنسنگ پاور پوری دنیا میں بھی ہے الٹیمیٹلی ہمارے لیے, اور ایک تھرڈ ورلڈ کنٹری کے لیے ایک انفلوئنشل پاور ہوئے گی. یہ ایسے ہی ہے, ایک پروگرام میں ایک ہوسٹ بیٹھے ہوئے تھے, اور ایک وہ بڑا مشہور پروگرام تھا, اس میں وہ ایک شخص چلتا ہوا آتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ ہمارے خلاف سازش ہو رہی ہے. تو ہوسٹ کہتا ہے او بھائی تمہارے پاس ہے کیا تو تمہارے خلاف سازش ہو, تم تھرڈ ورلڈ کنٹری, تمہارے پاس ہے کچھ نہیں, تو سازش تو اس کے خلاف ہو جس کے پاس بہت کچھ ہو. جی. اور رہ گئی بات ریٹنگ کی سر, تو دیکھیں یہ وائس ورسا اس لیے ہے کہ چینلز والوں کو پیسہ چاہیے اور وہ پیسہ آئے گا. ایک سوال کروں آپ سے پلیز سر. دیکھیے ہم ہمیشہ کانسپیریسیز تھیوریز ہے نا, اور ہم یہ بھی کہتے ہیں کہ میڈیا جو ہے وہ لوگوں کو اویئر کرتا ہے. میں تو خود بین الاقوامی تعلقات اور معاملات کے اوپر پروگرام کرنے کو بڑا پسند کرتا ہوں, لیکن مجھے لگتا ہے کہ ہم زیادتی کرتے ہیں. میڈیا ایجنڈا سیٹ کرنے کی پاور ہے اس کے پاس. جب ہم ساری چیزوں کو موڑ کے اور لوگوں کو یہ احساس دلا دیں گے کہ دراصل تمہاری محرومیوں کا ذمہ دار امریکہ ہے, دراصل تمہاری محرومیوں کی ذمہ دار اسٹیبلشمنٹ ہے, دراصل تمہارے مسائل حل نہ ہونے کی وجہ سے نااہل سول گورنمنٹ نہیں ہے بلکہ کوئی اور ہے, بلکہ اس سے بھی آگے جا کے تمہارے حالات اس لیے نہیں اچھے ہو رہے, مہنگائی اس لیے ہے کہ حکومت کچھ نہیں کر رہی, تو ہم اس کو ایک ایسی سوچ, افیون زدہ سوچ دیتے ہیں. آپ مجھے یہ بتائیے کہ کیا ہمارے یہاں جو دو بڑی اسکیپ گاڈس ہیں, بڑی اسکیپ گاڈس, نمبر 1 ہے کانسپیریسی تھیوری اباؤٹ امریکہ, نمبر 2 کانسپیریسی تھیوری اباؤٹ اسٹیبلشمنٹ. کیا اسٹیبلشمنٹ روکتی ہے کہ آپ شہر کو صاف ستھرا نہ رکھیں؟ کیا وہ روکتی ہے کہ آپ اسکولوں کا انتظام اچھا نہ کریں؟ کیا وہ روکتی ہے کہ اگر ان کے ہاسپٹل اچھے ہیں ہے نا تو ہمارے ہاسپٹل اچھے نہ ہوں؟ ڈو دے اسٹاپ اس؟ ہمارا ریسکیو کا نظام بہتر نہ ہو, ہمارے ہاں مہنگائی کنٹرول نہ کرنے کی ذمہ داری بھی ہم ان پہ ڈال دیتے ہیں سم ٹائم کہ جی یہ فلاں. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ ایک معاشرہ جو ہے وہ افراد کی جڑت سے بنتا ہے. ہر فرد جو ہے وہ ملت کے مقدر کا ستارہ ہے. اب آپ کا ستارہ نہیں چمک رہا تو ہم کیا کر سکتے ہیں؟ تو ہم کیا کرتے ہیں, میڈیا کیا کرتا ہے, ان کو یہ احساس دلاتا ہے کہ آپ کے سارے مسائل کے ذمہ دار فلاں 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 ہیں. یہ نہیں کہتا کہ اگر معاشرہ اجتماعی کوشش کرے گا تو اس سے حالات بہتر ہو سکیں گے. سر میرا ایک مدعا ہے اس میں کہ میڈیا کیا دکھائے. افراد جو جڑے ہوئے ہیں, جو مل کے ایک معاشرہ بنا رہے ہیں, معاشرے کے کون سے حصے کو میڈیا دکھائے؟ وہ حصہ جو کہ آپ لگ رہے ہیں پراسپیرٹی یا حب الوطنی اور خدمت خلق کا جذبہ لیے بیٹھی ہوئی ہے, اور اب اتنے عبدالستار عیدی تو ہے نہیں کہ ہم صرف اسی کو دکھاتے رہیں, اس بزرگ کو, یا ہم اتنی مدر ٹریسا تو ہے نہیں ہمارے ملک میں. ہمارے پاس جو ہوگا وہی دکھائیں گے نا. اور جو ہے دیکھیے ہمارے پاس ابھی دیکھیے ہمارے پاس حکومت فاؤنڈیشن ہے, ہمارے پاس ایک چھوٹی سی آرگنائزیشن ہے کوشش. اچھا یہ دیر ملین شیپا ٹرسٹ, دیر ملینز. پاکستان دنیا میں سب سے زیادہ صدقات دینے والا, خیرات دینے والا ملک ہے لوگوں میں. پرابلم یہ ہے کہ ہمارے یہاں کمیونٹی ڈیولپمنٹ چھوٹے لیول کی کم ہو گئی ہے. ہم نے کبھی اس پہ فوکس نہیں کیا, ہمارے بچوں کو اب یہ بتایا نہیں جاتا. دیکھیے میڈیا ہمیں پتا کیا تانے دیتا ہے خبر میں, فلاں جگہ آگ لگ گئی, ریسکیو کے ادارے نہیں پہنچے, لوگوں نے اپنی مدد آپ کے تحت آگ بجھائی. کیا یہ ٹیبو ہے؟ کیا یہ تو ایک پریسٹیج ہے؟ گزارش سے سنیں نا, یہ ایک پریسٹیج. آگ لگی تھی لوگوں نے بجھائی, اٹس اے پریسٹیج کہ اس معاشرے کے لوگوں نے مل کے سڑک صاف کی. اس کلچر کی ایک ایسی خوبی کہہ لیں کہ یہاں پہ لوگ مل جل کر, ہمارے یہاں نہیں ہے. امریکہ کے بچے اپنا ساحل صاف کرتے ہیں, امیر ملک ہے, پیسے لے کے سڑک کو بھی کرا سکتے ہیں ہے نا. تو ہم نے نا ایک طرح کا کہ ہر چیز ریاست نے کرنی ہے, سڑک گندی ہم نے کرنی ہے, صاف ریاست نے. چلے میرا سر سوال ہے, چلے اب یہ آدھے کا آواز بگڑا ہوا ہے, نہیں ہم واپس میڈیا پہ آ جاتے ہیں, ہم فلم اور کلچر کی بات کرتے ہیں, ڈرامے کی بات, اسی سے ریلیٹ کر لیتے ہیں کہ کس طرح سے اگر چلے یہ آدھے کا آواز بگڑا ہوا بھی ہے, میڈیا کو درستگی کرنے کی ضرورت ہے یا عوام کو؟ سر میڈیا جو ہے وہ ایجنڈا سیٹ کرتا ہے. میڈیا ہمیں یہ بتاتا ہے کہ تم نے کیسے سوچنا ہے. آپ نے جب اینگل سیٹ کر دیا, سوچنا کیسے ہے اور کیا سوچنا ہے, دونوں چیزیں. دیکھیے آج رات آپ ٹیلی ویژن پہ کیا دیکھیں گے یہ کون ڈیسائیڈ کرے گا؟ سر ویری انٹرسٹنگ. میں اس بارے میں تھوڑی سی تفصیل آپ سے تھوڑا ٹائم لوں گا. پاکستان میں ریٹنگ پوائنٹ ڈیسائیڈ کی جاتی ہیں. پاکستان میں ایک کمپنی ہے میڈیا لاجکس, جی, اور وہ یہ ڈیسائیڈ کرتی ہے کہ کون سا پروگرام کتنا زیادہ دیکھا گیا ہے اور اس
कौन सा प्रोग्राम की रेटिंग ज़्यादा है, किस प्रोग्राम की कम है, किस चैनल की ज़्यादा है, किसकी कम है, और उसके लिए उसने पूरे पाकिस्तान में 1200 पीपल मीटर लगा रखे हैं, और जो 9 सिटीज़ में 9 शहरों में लगा, माशाल्लाह, देखिए आप, और कितना वो अच्छा मॉडल है। और वो आप देखिए कि 9 शहरों पे पाकिस्तान में हालिया स्टडी के मुताबिक 5 से 6 करोड़ टेलीविजन सेट लगे हुए हैं, जो उनकी रिपोर्ट के मुताबिक, और 1200 चैनल उनको मैयर भी कर लेते हैं। और वो 1200 जो पीपल मीटर उन्होंने लगा रखे हैं, उन मीटर्स के थ्रू उनके पास डाटा आता है कि कौन सा चैनल कौन सा प्रोग्राम ज़्यादा देखा जा रहा है। अब उसको शेयर किया जाता है एडवर्टाइजर्स के साथ और ब्रॉडकास्टर्स के साथ। एडवर्टाइजर डिसाइड करता है कि इस प्रोग्राम की रेटिंग ज़्यादा है तो हम उसको अपना ऐड और अपना उसका रेटिंग जो रेट होगा वो डिसाइड करेंगे। ब्रॉडकास्टर अपना प्रोग्राम चलाता है या बंद करता है या कंटिन्यू उसी रेटिंग की और एडवर्टाइजर की इंफॉर्मेशन पे करता है। अब आप मुझे बताएं, एजेंडा सेट करने की जिम्मेदारी जब आप उस मीडिया पे डालेंगे जो कि डिपेंडेंट है एडवर्टाइजर के पैसे पे, अब वो एजेंडा तो एडवर्टाइजर डिसाइड करेगा, वो एजेंडा तो कमर्शियल बुनियादें तय करेगा। अब एक तो ये बात है कि अब ये कंपनियां 4 हो गई, 4 कंपनीज को लाइसेंस दे दिया है पैमरा ने। पहले पैमरा इसको नहीं देखता था कि रेटिंग कैसे आती है। पहला जुल्म तो ये है कि सिर्फ 1200 या 2000 मीटर्स लगा के 22 करोड़ लोगों के मुतालिक ये राय कायम करना कि उन्होंने कौन सा चैनल कितना देखा और किस बुनियाद पे देखा, ये उससे भी इम्पोर्टेंट है। मैंने मुजीबुर रहमान शामी साहब से जब हम टेलीविजन प्रोग्राम किया करते तो मैंने उनसे सवाल किया कि रेटिंग का बड़ा मसला है और हमारी तो अपनी रेटिंग कोई नहीं आती। तो शामी साहब ने मुझे कहा कि एक बात बताइए कि आज अगर आपका शो चल रहा हो और आप पाकिस्तान के किसी अहम तरीन मसले पे गुफ्तगू कर रहे हो और वजीर आजम भी आपके टेलीविजन प्रोग्राम में बैठा हो, सबसे इंपॉर्टेंट आदमी, तो दूसरी जानिब आपका कंपेटिटर ये दिखाए कि एक शख्स मबहूकुल हाल मजजूबियत के आलम में नंगा भाग रहा है, तो रेटिंग किसकी आएगी? मैंने कहा जी नंगा तो अबुल हसन साहब, हम यही गुजारिश कर रहे हैं, मीडिया पैमरा से लाइसेंस लेके आता है और उसका लाइसेंस ये कहता है कि मैं सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी थ्योरी का ख्याल रखूंगा, इस मुल्क की इखलाकी इकदार का ख्याल रखूंगा, इसकी माशरती बाउंड्रीज का निगहबान बन के आऊँगा और पाकिस्तान में कोई ऐसी चीज़ नहीं दिखाऊंगा जो इस्लामिक वैल्यूज़ और इसके कल्चर के से मैच ना करती हो, ऑब्जेक्शनेबल कंटेंट हो। ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी में आपकी बात काट चुका हूँ। माना कि सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो आपके मुताबिक मीडिया पर आन पड़ती है कि जो वो एजेंडा सेट करेगा पूरा मुल्क उस तरफ चल पड़ेगा, चाहे जंग करवानी हो, चाहे इखलाकियात बुनियाद बनानी हो, चाहे सियासत चलानी हो, चाहे माशरे की कोई इकॉनमी चलानी हो, मीडिया डिसाइडर है, मीडिया गेट कीपर है। मीडिया जो फ्रेम करता है वही परसेप्शन और वही रियलिटी बन जाती है। मीडिया जो बुलेट फायर करता है वही इफेक्ट करती है, और हम सब एक वो ऑडियंस है जिसको जो मिलता है और हम एज इट इज एक्सेप्ट कर लेते हैं। क्या ये भी आने आपका? बिल्कुल, मेरा ये ख्याल है कि हमारी ऑडियंस पैसिव है। पिछले दिनों पैमरा की जानिब से एक बड़ी ज़बरदस्त ब्रीफिंग की, मैं उसका हिस्सा था, 2 वर्कशॉप में एक्चुअली मैं गया, दोनों में पैमरा ने आकर अपना पॉइंट ऑफ व्यू उन्होंने कहा कि, और इन दोनों वर्कशॉप में जो सबसे इंपॉर्टेंट डाटा डिस्कस हुआ वो 29 उन चैनल्स के हवाले से था जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे न्यूज़ एंकर के हैं, और वही 90 शोज डिस्कस हुए। उन्होंने कहा कि आपका सबसे ज़्यादा ऑब्जेक्शन ड्रामास के कंटेंट के ऊपर है। 75% ऑडियंस ड्रामे के कंटेंट को परसीव ही नहीं कर पाते कि प्रॉब्लम कहाँ पे, और वो कहते हैं ठीक है चल रहा है। और इसकी एक रीज़न ये है कि आहिस्ता आहिस्ता हिंदुस्तान की फिल्म का और ड्रामे का कल्चर हमारे यहाँ सराहियत कर गया है। लगता तो हमें ये है ना कि बॉर्डर पार बन रही है। आप मुझे ये बताइए, क्या 10 साल पहले या 15 साल पहले तक इंडियन माशरे में इतना डिक्लाइन था कि एक ऐसी खातून जिसका एज प्रोस्टिट्यूट पोर्नोग्राफी फिल्म के अंदर कैरियर है, वो वहाँ पे इस वक्त फिल्म्स की हीरोइन है और माशरे ने उसको एक्सेप्ट कर लिया। आप अगर आज के हिंदुस्तान की फिल्म का ड्रेसअप देखें तो क्या आपको इंडियन कल्चर के ड्रेसअप, इंडियन तो साड़ी पहनते थे, शर्ट पे साड़ी का पल्लू भी लेती थी, क्या आज है? लेकिन ट्रांसफॉर्मेशन ने इंडियन सोसाइटी को एक बिल्कुल मुख्तलिफ सोसाइटी के तौर पे, और ये फिल्म के कल्चर से हुआ सर। फ्रॉम फिल्म पीपल स्टार्टेड परसीविंग मैं ये भी पहन सकती हूँ, मैं ये भी पहन सकता हूँ। बिल्कुल सर, जो हम फिल्म्स अपने पेरेंट्स के साथ बैठकर देखते हुए अगर हमें जरा सा जिस्म उरियानी नजर आती थी, हाँ,
تو ہم یا اس دور کی بات کروں جب فیملی میں تھوڑی شرماہٹ محسوس کی جائے. ایک آنکھ بند کر کے دیکھ لیتے ہوں گے؟ دونوں بند کرنی ہوتی ہیں سر. اچھا اماں ابا دیکھتے رہتے ہوں گے. لیکن سر آج آپ فیملی کے ساتھ نہ صرف ایسی موویز دیکھتے ہیں بلکہ اتنا ایڈوانس اس میں کنٹینٹ دکھایا جاتا ہے, ایکسٹرا میریٹل افیئرز ہوں یا, لیکن اگین آپ کے سوال میرا برقرار ہے سر کہ ہمیں جو میڈیا دکھا دے گا اور ہم الائن کر رہے ہوتے ہیں, کوہیرنس کریٹ کرتے ہیں اپنی, ہم اپنی ریزوننس بناتے ہیں کہ یہ جو ڈرامے میں ظلم ہو رہا ہے اس بہو کے ساتھ وہ میں بہو ہوں, یا جو یہ میاں ہے وہ میں میاں ہوں جس کے ساتھ اس کی بیوی اور سسرال والے ظلم کر رہے ہیں, یا وہ میں لڑکی ہوں اس کالج کی جس کے ساتھ پورا ملک ہی زیادتی کر رہا ہے. ہم اس کریکٹرائزیشن میں اپنی امیجنیشن, اپنی پرسونیفیکیشن دیکھتے ہیں. سوال میرا اس طرف سے وہ یہی کہ میڈیا پہ اگر سارا وزن, سارا بوجھ ڈال دیا جائے تو میڈیا کیا کرے؟ ہم کنکلوژن سر دیکھیے, میڈیا کے پاس تو 10,000 طریقے ہیں اپنا کانٹینٹ سمجھانے کے, طریقہ بتانے کے. وہ ایتھیکل ویلیوز کے اوپر چل سکتا ہے. مجھے ایک بات بتائیے, ہمیں ابھی ایک ڈرامہ بڑا مشہور ہے پریزاد, ہے نا, اور پریزاد میں ہم نے کیا دیکھا کہ ایک باس ہے بہت بڑا, اور نعمان اعجاز صاحب ہیرو ہیں اس پہ. آلدو کہ نعمان اعجاز صاحب نے 2 بندے پھڑکا دیے, ایک خاتون تھوڑی سی بے وفائی پہ انہوں نے اس کو مروا دیا, ہے نا, اور اس کے جو اس کے عاشق صاحب تھے ان کو بھی مروا دیا, لیکن وہ ہیرو ہے. تو میڈیا یہ کر سکتا ہے. ایک ایسا شخص جس نے اپنی دولت کے بلبوتے پہ ایک امپائر قائم کر رکھی ہے. آپ دیکھیں, مجھے کوئی ایک بندہ بتا دیں جو کہ آئی ہیٹ دی کریکٹر آف نعمان اعجاز ان پریزاد ہمسیلف. اس نے ایک جگاڑی سی سچویشن کے اندر اس کے وہ لائل رہا. ایک اس کی ایبلٹی تھی, ہی واز لائل ود ہز ماسٹر, اور ماسٹر نے جاتے ہوئے اس کو دولت دے دی اور پھر اس کے بعد وہ بانٹتا ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ڈرامہ خراب ہے, ڈرامہ آپ اسی طرح سے دکھاتے ہیں, اور آپ نے ایک ہیرو کریٹ کرنا ہوتا ہے ڈرامے کے اندر. اس ڈرامے کو اتنی ریٹنگ بنی, کوئی اس میں گلیمر نہیں تھا. مجھے بتا دیں اگر کوئی گلیمر تھا, کوئی اس قسم کا ایکسٹرا میریٹل افیئر جس طرح ہم بتاتے ہیں. ہم ڈرامے میں دکھا رہے ہیں کہ ایک فیملی کے اندر ہر بندہ دوسرے بندے کو شک کی نظر سے دیکھے, رشتوں کا تقدس, اس کا بیڑا گرک ہے. ساس بہو سے تو بہت آگے چلا, کانسپیریسی ہے ساری. ہر بندہ, ایک ڈرامہ چل رہا ہے, ایک خاتون امریکہ سے آئی ہوئی ہیں اور وہ چاہ رہی ہے, اور ہر ڈرامے میں یہ ہے ایک لڑکا ہے اور 2 سے 3 لڑکیاں اس سے شادی کرنا چاہ رہی ہیں. یہ آپ کی طرف ایسی بات, آپ کی اسی بات کو میں صرف ایڈ ان کرنا چاہوں گا کہ کنسٹرکشن آف ریئلٹی جو میڈیا کر رہے ہیں نا, شاید وہ جو میڈیا دکھا رہا ہے وہ فکشن ہے, اور فکشن کو ریئلٹی میں کنورٹ نہ کریں. اس کو ہرگز مت یہ سمجھیں کہ جو دکھایا جا رہا ہے وہی ریئلٹی ہے. دس از پیور انٹرٹینمنٹ. یہ انٹرٹینمنٹ ہے. اور انٹرٹینمنٹ دیکھیے, ہمارے ہاں کلچر جب انٹرٹینمنٹ اپنی باؤنڈری سے نکلی تو ہم نے تھیٹر کا بائیکاٹ کر دیا. ہم نے کہا یہ ولگیرٹی ہے, یہ تھیٹر نہیں ہے. ایک جگت ہوتی تھی جس سے ایک وٹینس کریٹ ہوتی تھی, اور اس کی ایک ٹائمنگ ہوتی تھی. پھر آپ نے تھیٹر میں ڈانس انٹروڈیوس کر دیا, یہی کہہ کے کہ جی لوگ تو یہی دیکھنا چاہتے ہیں ڈانس بس, کہ جی دیکھو جی ہونا ہے, لوگ دیکھنا چاہتے ہیں ڈانس. بھائی جو لوگ دیکھنا چاہیں گے وہ نہیں دکھا سکتے, تو نہیں دکھا وہ آپ نہیں دکھا سکتے. آپ نے کیونکہ آپ کو پتہ نہیں ہے ڈاکٹر صاحب کیا دیکھنا چاہتے ہیں. پرانی فلمیں, میری غلط بات ہے. تھیٹر میں ہمارا جو پنجابی تھیٹر رہا, اس میں میں کہتا ہوں ہمارے معاشرے کی جو آداب تھے ان کا اتنا دھجیاں بکھیری گئیں کہ اے میرے پیو نو دیکھ لو, اوے ابا, او میری ماں, اور فلانا بہن بھائی, ماں باپ, اور وہ رشتے جو امیڈیٹ ہیں اپنے ریلیشن شپ میں, ان کے قدر میں کتنا نقصان آ گیا. میں سمجھتا ہوں کہ وہ جگتیں, پنچ لائن, مذاق اور مزاح میں فرق, بس یہی ہمیں اس لائن کو برقرار رکھنا ہے. اور اکیڈیمیا کے طور پہ ہم کوشش کرتے رہیں گے کہ ہم یہ دیکھیے, یہ جو میڈیا لٹریسی ہے یہ ایک بڑا پرابلم بن گیا. جو کنزیومر ہے سامنے بیٹھا ہوا اسے نہیں پتا. ایک چھوٹے بچے کو 10, 11, 12, 15 سال 20 سال کے بچے کو, لڑکی کو آپ یہ نہیں سمجھا سکتے بھائی یہ نہیں ہوتا, یہ نہیں ہوتا. تو وہ کہے گا دکھا کیوں رہے ہو, ایسے بانڈ نکل آئے تو وہ نہیں ہوتا کہ بندہ امیر ہو گیا اور وہ پھر جو وائف تھی نا, تو یہ بھائی یہ اس کے مقابل میں آپ جتنی بھی تنقید کریں, جو بالی ووڈ کی فلم ہے وہ اس ساری سچویشن سے نکل گئی ہے. وہ سائی فائی بنا رہے, وہ اپنے بچوں کے لیے سپر مین ہیرو. آپ کا کوئی ہیرو ہے
हाँ वो मार्स पे पहुंच गए, हमें हमारे यहाँ के बस मसाइल, और हमें ये कहा जा रहा है सारे मसाइल सियासत की वजह से हैं, जबकि सियासत हमारे सारे मसाइल का एक जुज़ है, कुल नहीं है। माशरा है कुल। माशरा अपनी बेहतरी के लिए आगे बढ़ेगा तो सियासत को बढ़ना पड़ेगा। माशरा अपनी बाउंड्रीज को पकड़े रखेगा और मीडिया ने माशरे के साथ खड़ा होना है। मीडिया ने सियासत के साथ, यूरोप के साथ, अमेरिका के साथ खड़े नहीं होना। और अगर हम इस तरह से करेंगे, ना हमें इसको बहुत ज्यादा मजहबी करने की जरूरत है और ना बहुत ज्यादा मादर पिजर आजाद करने की जरूरत है। डॉक्टर साहब मेरा तो यही ख्याल है। सर वेरी गुड सर, लास्ट कंक्लूजन करते हैं कि मीडिया पे एक जिम्मेदारी है। उस जिम्मेदारी का जो वजन है वो इसलिए ज़्यादा है कि इंफॉर्मेशन आइडियोलॉजी क्रिएट करती है किसी मुल्क की, किसी कौम की। तो वो आइडियोलॉजी अगर फिक्शन पे मबनी हो वो और कंफ्यूज्ड आइडियोलॉजी हो तो कौम गुमराह हो जाती है। तो लास्ट लाइन के अगर हम किसी चीज़ के हम एंटरटेनमेंट, इंफॉर्मेशन और एजुकेशन मिल रही है थ्रू मीडिया, हम कंज्यूमर्स हैं। तो मीडिया से रिक्वेस्ट ये है या मीडिया की जिम्मेदारी ये है कि वो उस जिम्मेदारी को अपने, जैसे एक माँ बाप अपने औलाद की परवरिश करते वक्त उसका ख्याल रख रहे होते हैं, तो मीडिया के पास ये रीइंफोर्स करने की प्रिविलेज है, अपॉर्चुनिटी है कि वो उसको अच्छे तरीके से अंजाम दे। यही मेरी आखिरी बात मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि पेमरा ने अपनी वेबसाइट के ऊपर ये फैसिलिटी दी है, और आप अगर वजीर आजम पोर्टल पे भी जाएं, कंप्लेंट पोर्टल पे, तो आप बड़े आराम से किसी भी कंटेंट को उसका नाम लिख के आप रिपोर्ट कर सकते हैं। जैसे ही आप रिपोर्ट करेंगे कि ये कंटेंट मेरे कल्चर के खिलाफ है, मैंने एक शो को रिपोर्ट किया है और मैंने कहा है कि ये नहीं होता, ये जो आप दिखा रहे हैं ना कि वो बंदा हर दफा उस हवेली में पहुंच जाता है जिस हवेली में जिन होते हैं, और वो हवेली उसी को मिलती है और वो जाके ढूंढता है कि ये क्या है ना, वो वरना जिन पकड़ लेगा। इस किस्म का कंटेंट जो है उसको रिपोर्ट कीजिए। ऐसा कंटेंट जो आप फैमिली के साथ बैठ के नहीं देख सकते। ऐसी न्यूज की एक डेफिनेशन है, उसको अगले प्रोग्राम में लेके आएंगे, और हम कोशिश कर रहे हैं कि ऐसा कंटेंट जिसके जरिए से बेहतरी लाई जा सके। मीडिया ने रहना है और इसीलिए माशरे को आगे लेके चलना है, तो हम कोशिश करते रहेंगे कि अपना नुक्ता नजर बयान करते रहें। आज के लिए इतना ही, बहुत शुक्रिया। थैंक यू डॉक्टर साहब। थैंक यू सर। थैंक यू जी। अल्लाह हाफ़िज़।